अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, जैसा कि सूरह बकरा की तिलावत चल रही, आज हम सूरह बकरा की 142 आयत नंबर का मुताला करेंगे इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। मेरी ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो मुझ जैसे थोड़ा पढ़ना जानते हैं और बदकिस्मती से वो भी हम पढ़ने की कोशिश नहीं करते। हमें ऐसा नहीं करना। हमें एक आयत दो आयत माना और मफ़हूम के साथ बार बार पढ़ने की कोशिश करना है। इससे हमारा ये फ़ायदा होगा कि हमारा पढ़ना भी दुरुस्त होगा और रब हमसे क्या फरमा रहा है और क्या चाहता है ये भी हमें मालूम होगा। तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम उस पर अमल करने की कोशिश करेंगे और अपने घर वालों की और अपने पड़ोसियों की और अज़ीज़ व अकारिब और तमाम मुसलमान मर्द औरतों की इस्लाह करने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। तो आइए शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सयक़ूलु सुफ़हाउ मिनन नासि मा वल्लाहुम अन क़िबलतिहिमुल्लती कानू अलैहा क़ुल लिल्लाहिल मशरिक़ु वल मग़रिब यहदी मन यशाअ इला सिरातिम मुस्तक़ीम। तर्जुमा, अब बेवकूफ़ लोग कहेंगे इन मुसलमानों को इनके उस किबले से किसने फेर दिया जिस पर ये पहले थे। तुम फरमा दो, मशरिक़ और मग़रिब सब अल्लाह ही का है, वो जिसे चाहता है सीधे रास्ते की तरफ हिदायत देता है। तफसीर, सयक़ूलु सुफ़हाउ मिनन नास, अब बेवकूफ़ लोग कहेंगे। इस आयत के शान नुज़ूल के बारे में मुफस्सिरीन का एक कौल ये है कि ये आयत यहूदियों के बारे में नाजिल हुई कि जब बैतुल मुक़द्दस की जगह खाने काबा को क़िबला बनाया गया तो इस पर उन्होंने एतराज़ किया क्योंकि ये तब्दीली उन्हें नागवार थी। दूसरा अक़वाल ये है कि ये आयत मक्का के मुशरिकीन के बारे में नाजिल हुई कि जब क़िबला तब्दील हुआ तो उन्होंने आपस में कहा कि मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने दीन के बारे में तरद्दुद का शिकार हैं और अभी तक उनके दिल में अपनी विलादत गाह यानी मक्का मुकर्रमा का इश्तियाक मौजूद है। लिहाजा जब उन्होंने तुम्हारे शहर की तरफ तवज्जो कर ली है तो हो सकता है कि वो तुम्हारे दीन की तरफ भी लौट आएं। तीसरा अक़वाल ये है कि ये आयत मुनाफिकों के बारे में है, मुनाफिकों के बारे में नाजिल हुई क्योंकि उन्होंने इस्लाम का मजाक उड़ाते हुए क़िबला की तब्दीली पर एतराज़ किया था। चौथा कौल ये है कि ये आयत मुशरिकीन, मुनाफिकीन और यहूदी तीनों के बारे में हो सकती है क्योंकि क़िबला की तब्दीली पर तान और तशनी करने में सब शरीक थे। इस आयत मुबारका में गैब की खबर भी है कि पहले से फरमा दिया गया कि बेवकूफ़ और जाहिल लोग क़िबला की तब्दीली पर एतराज़ करेंगे। चुनांचे वैसा ही वाक़या हुआ कि लोगों ने इस पर एतराज़ किया। अस्सुफ़हाउ मिनन नास, बेवकूफ़ लोग। क़िबला की तब्दीली पर एतराज़ करने वालों को बेवकूफ़ इसलिए कहा गया कि वो एक वाज़ेह बात पर एतराज़ कर रहे थे क्योंकि साबिक़ा अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम ने नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ख़साइस पर आपका लक़ब ज़ुल क़िबलतैन यानी दो क़िबलों वाला होना भी ज़िक्र फरमाया था और क़िबला की तब्दीली तो इस बात की दलील थी कि ये वही नबी है जिसकी पहले अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम खबर देते आए हैं। तो सदाकत की दलील तो तस्लीम करने की बजाय इसी पर एतराज़ करना हिमाकत है।
اس لیے انہیں بیوقوف کہا گیا، جیسے کوئی دھوپ کی روشن ہونے کو سورج کے طلوع ہونے کی دلیل بنانے کے بجائے طلوع نہ ہونے کی دلیل بنائے تو اسے بیوقوف کے سوا اور کیا کہا جائے گا۔ دینی مسائل پر بیجا اعتراضات کرنے والے بیوقوف ہیں۔ اس آیات میں بیت المقدس کے بعد خانہ کعبہ کو قبلہ بنائے جانے پر اعتراض کرنے والوں کو بیوقوف کہا گیا۔ اس سے معلوم ہوا کہ جو شخص دینی مسائل کی حکمتیں نہ سمجھ سکے اور ان پر بیجا اعتراض کرے وہ احمق اور بیوقوف ہے، اگرچہ دنیاوی کاموں میں وہ کتنا ہی چالاک ہو۔ آج کل بھی ایسے بیوقوفوں کی کمی نہیں ہے، چنانچہ موجودہ دور میں بھی مسلمان کہلا کر شراب، سود، پردے، حیا، اسلامی نظام، وراثت اور حدود اسلام پر اعتراضات کرنے والے لوگ موجود ہیں، اور ایسے افراد قرآن مجید کے حکم کے مطابق بیوقوف ہیں۔ ما ولاہم عن قبلتہم التی کانوا علیہا، مسلمانوں کو ان کے اس قبلے سے کس نے پھیر دیا جس پر یہ پہلے تھے؟ قبلہ اس جہت کو کہتے ہیں جس کی طرف انسان منہ کرتا ہے، اور چونکہ مسلمانوں کو خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے نماز ادا کرنے کا حکم دیا گیا ہے، اس لیے خانہ کعبہ مسلمانوں کا قبلہ ہے۔ خانہ کعبہ اور بیت المقدس کن زمانوں میں قبلہ بنے؟ یاد رہے کہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت موسیٰ علیہ السلام تک کعبہ ہی قبلہ رہا، پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک بیت المقدس قبلہ رہا، اور مسلمان بھی مدینہ منورہ میں آنے کے بعد تقریباً 16-17 ماہ بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے رہے، اور اس کے بعد نماز ظہر کی ادائیگی کے دوران مسجد قبلتین میں قبلہ کی تبدیلی کا واقعہ ہوا۔ نیز یہ بھی یاد رہے کہ حج ہمیشہ کعبہ ہی کا ہوا ہے، بیت المقدس کا حج کبھی نہیں ہوا۔ قل للہ المشرق والمغرب، تم فرما دو مشرق اور مغرب سب اللہ ہی کا ہے۔ قبلہ پر اعتراض کرنے والے تمام لوگوں کو ایک ہی جواب دیا کہ انہیں کہا دو مشرق و مغرب سب انہیں کہہ دو مشرق و مغرب سب اللہ تعالیٰ کا ہے، اسے اختیار ہے جسے چاہے قبلہ بنائے، کسی کو اعتراض کا کیا حق ہے؟ بندے کا کام فرما برداری کرنا ہے۔ گویا فرمایا کہ اے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، آپ فرما دو ہم مشرق و مغرب کے پجاری نہیں کہ سمتوں پر اڑے رہیں، بلکہ ہم تو اپنے رب عز و جل کی عبادت کرنے والے ہیں، وہ جدھر منہ کرنے کا ہمیں حکم فرمائے ہم ادھر ہی منہ کر کے نماز پڑھتے ہیں اور پڑھتے رہیں گے انشاءاللہ عز و جل۔ صدق اللہ العظیم۔ مالک و مولا سے دعا ہے، مالک و مولا ہمیں صحیح معنوں میں قرآن مجید پڑھنے اور سمجھنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب کریم، پڑھنے میں جو بھی معنی اور لغزش ہوئی ہو، معنی اور مفہوم میں الہ العالمین سہون قصدن لفظاً مانن
اسے معاف فرما دے۔ یا رب ذوالجلال ہمیں صحیح معنوں میں قرآن مجید پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب ذوالجلال ہمیں پڑھ کر اسے سمجھنے کی، یا رب ذوالجلال اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب ذوالجلال ہمارے ماں باپ کی ساری امت کی مغفرت فرما۔ آمین آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔